Welcome my dear friends and viewers. Hello, how are you? And this is Farah, your teacher from my YouTube channel Knowledge for Everyone. Dear friends and viewers, today I brought for you another very interesting story, and this story is about humility and gentleness. Gentleness, humility क्या होता है? Humility होता है इंसानियत. आप इंसानों से इंसानों की तरह पेश आएँ. इवन ये कि आप अगर एनिमल भी है कोई, तो उससे भी बहुत ही रहम दिली का सलूक करना चाहिए. तो आज की जो मेरी स्टोरी है वो भी बहुत ही इंटरेस्टिंग है, बहुत ही कहना चाहिए एक मीनिंगफुल, जिसमें बहुत लेसन छुपा हुआ है. और ये नहीं कि स्टोरी पढ़ के हम क्या कहें कि बस स्टोरी पढ़ ली और ख़त्म. इस स्टोरी से हम बहुत कुछ सीखते हैं, बहुत कुछ लेसन हमें मिल रहा होता है और हम बहुत कुछ सीखना चाहते हैं और सीखना चाहिए भी ना. सो मेरी स्टोरीज़ में हर स्टोरी में कोई ना कोई एक लेसन, हिडन लेसन होता है, एक छुपा हुआ लेसन होता है, एक सबक होता है जो बहुत ही आप लोगों के लिए आने वाली लाइफ में आपके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंस रखता है और रखना भी चाहिए. चलें स्टार्ट करते हैं स्टोरी को. हज़रत उमर अल ख़त्ताब रज़ी ताला अन्हु वाज अ मैन ऑफ ग्रेट ह्यूमिलिटी. यानी हज़रत उमर बिन ख़त्ताब जो थे वो एक बहुत ही अज़ीम इंसान थे, और वो जो है वो इंसानों के साथ उनका जो रवैया था, जो बिहेवियर था, वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा था. वंस व्हेन ही वाज अ कैलिफ, जब वो खलीफा थे, उस वक्त की बात है जब वो खलीफा थे, ठीक है. ही मेड अ ट्रिप टू जेरूशलम. जेरूशलम जो है, यरूशलम यानी ये जो आजकल हम सुन रहे हैं, फ़लस्तीन का ज़िक्र सुन रहे हैं बहुत ज़्यादा, तो ये उस ज़माने की, उस एरिया की बात हो रही है. फ्रॉम मदीना. तो फिर हुज़ूर हज़रत उमर अल ख़त्ताब ने जो ट्रैवलिंग कर रहे थे, वो कहाँ से, उनका जो ट्रिप था वो यरूशलम से, फ्रॉम मदीना, ठीक है, मदीना से यरूशलम जा रहे थे. ही वुड टेक टर्न्स राइडिंग द कैमल विद हिज सर्वेंट. अब उन्होंने क्या कहा कि उन्होंने कहा कि मेरी टर्न नहीं है, अब तुम सफ़र करो ना. जाने कैमल पर पुराने ज़माने के लोग किस पर ट्रैवलिंग करते थे, इतनी दूर का सफ़र वो कैमल पे करते थे. पहले कैमल बहुत हुआ करते थे ना, इस तरह के हवाई जहाज़ और रॉकेट और जेट तैयारे हो, ये सब कुछ, और बुलेट ट्रेन्स वगैरह नहीं होती थी ना पहले, इतना फास्ट नहीं था, ट्रैवलिंग करना इतना आसान भी नहीं था, तो ऊँटों पे सफ़र करते थे. ही थॉट इट वुड बी अनफेयर फॉर हिम. अब जब हज़रत उमर अल ख़त्ताब ने कहा कि तुम्हारी टर्न है, आपने नौकर से, अपने मुलाजिम से कहा कि तुम्हारी टर्न है, अब तुम बैठो इस पर ना. उसने सोचा कि नहीं, ये तो बहुत गलत हो जाएगा और बहुत अजीब सा लगेगा कि खलीफा जो है वो चल रहा है और मैं कैमल पर राइड कर रहा हूँ. ओनली वन टू राइड द कैमल एंड लेट हिज सर्वेंट टू वॉक ऑल द वे. अजीब सा लगेगा ना कि मैं जो है वो सर्वेंट, नौकर होकर कैमल पर राइड कर रहा हूँ और आप जो हैं वो वॉक कर रहे हैं, पैदल सफ़र कर रहे हैं. एज ए गॉट क्लोज़र टू जेरूशलम, जैसे ही वो यरूशलम के करीब आते हैं, इट वॉज हिज सर्वेंट्स टर्न. किसकी बारी आ जाती है, उनके जो नौकर है, उनका जो मुलाजिम, उसकी टर्न आ जाती है टू राइड द कैमल. कैमल पर सवारी करने की किसकी टर्न आ गई, उनके सर्वेंट के, नौकर की. हिज सर्वेंट सेड, उसके सर्वेंट ने कहा कि, उनके सर्वेंट ने क्या कहा, ओ अमीरुल मोमिनीन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, अमीरुल मोमिनीन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, द इम्पॉर्टेंट पीपल ऑफ जेरूशलम विल बी कमिंग. बहुत ही अहम लोग जो हैं वो यरूशलम के आपकी तरफ आ रहे हैं. टू ग्रीट यू, आपसे मिलने के लिए, आपसे सलाम दुआ करने के लिए, आपकी तरफ, आप पैगाम जो आप लेकर जा रहे हैं उनकी तरफ, उसके लिए वो आपकी तरफ आ रहे हैं. ये तो बहुत बुरा लगेगा ना कि मैं कैमल पे बैठा हूँ और आप वॉक करें. इट इज़ नॉट appropriate for me to be riding the camel while you are on foot. मुझे ये बहुत अजीब सा लग रहेगा, बहुत अजीब सा लगेगा कि आप जो हैं वो वॉक कर रहे हैं, फुट पे कदमों से चल के आ रहे हैं और मैं कैमल पर सवार हूँ. बट हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला इंसिस्ट, मगर हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला को देखें, उनकी मोहब्बत, उनकी इंसानियत के, वो भी सोचते होंगे कि इतना लंबा सफ़र कैसे पैदल कोई तय कर सकता है ना. तो इंसानियत भी कोई चीज़ होती है. और उस ज़माने में जो खलीफा थे ना, वो कहना चाहिए कि इतने ज़्यादा उनको अपने लोगों की परवाह होती थी, फ़िक्र होती थी अपनी आवाम की. इट वाज अ सर्वेंट्स टर्न. अमीरुल मोमिनीन कहते हैं कि नहीं, इंसिस्ट करते हैं,
ज़बरदस्ती اور زور دیتے ہیں کہ نہیں اب تمہاری ٹرن ہے، تم بیٹھو ٹو رائٹ اینڈ ناٹ ہز. انہوں نے کہا کہ نہیں تم بیٹھو، اب میرا یہ ٹرن نہیں ہے. سچ واز ہز ہیوملٹی. یہ واقعی ان کی جو ایک ہیوملٹی، انسانیت اینڈ جینٹل نیچر جو کہتے ہیں نا، ایک شریفانہ جو طبیعت کے لوگ ہوتے ہیں، جو ان میں واقعی ایمانداری اور محبت، اخلاص، وہ ساری کوالٹیز ہوتی ہیں جو ایک انسان میں اور ایک اچھے نیک شریف انسان میں پائی جاتی ہیں. دا کیلف آف دا گریٹ اسلامک امپائر. ایک گریٹ اسلامک امپائر کا کیلف، خلیفہ ہونے کے باوجود ایک گریٹ اسلامک امپائر کا مطلب اتنی بڑی سلطنت کے وہ کیلف تھے، خلیفہ تھے، مالک کہنا چاہیے. اس وقت وہ رول کر رہے تھے، لیکن ان کو کوئی شرم محسوس نہیں ہوئی، ان کو کچھ بھی برا نہیں لگا. آج کل تو ہم دیکھتے ہیں نا، پیچھے لمبی سی گاڑیوں کی لائن چل رہی ہوتی ہے، پروٹوکول ہوتا ہے، اور دور دور تک کسی انسان اور پرندے کا کوئی گزر نہیں ہونا چاہیے وہاں سے. اور کیا عالیشان ان کے پروٹوکولس ہوتے ہیں آج کل کے، جو ہم اپنے رولرس کو دیکھ رہے ہوتے ہیں، اپنے کہنا چاہیے سو کالڈ جو ہمارے بادشاہ بنے بیٹھے ہوئے ہیں، ان کے لیے کتنا پروٹوکول ہوتا ہے. بڑی بڑی گاڑیوں میں فلی اے سی ہوتا ہے، اور پھر آس پاس وہ کسی کی پرواہ نہیں کرتے نا. لیکن اس وقت کا کیلف، اس وقت کا خلیفہ نے کیا سوچا کہ میں جو ہوں وہ ایک انسانیت تھی نا ان میں، وہ انسانیت کی کتنی ان کو فکر تھی کہ ایک سرونٹ، ایک نوکر پیدل چل رہا ہے اور میں جو ہوں وہ اونٹ پہ کیسے بیٹھ جاؤں. تو آدھا ٹریولنگ انہوں نے خود کری، آدھی ٹریولنگ اس پہ اٹھایا. دا جینٹل مین نیچر. The caliph of the great Islamic empire walked while his servant rode the camel into Jerusalem. لیکن انہوں نے اس کی پرواہ نہیں کی کہ یروشلم آنے والا ہے، لوگ مجھ سے، بڑے بڑے لوگ مجھ سے ملیں گے، وہاں کے جو بڑے بڑے سردار ہوتے ہیں ان سے ملیں گے، لیکن انہوں نے کوئی پرواہ نہیں کری. صرف انہوں نے یہ سوچا کہ میرا جو نوکر ہے وہ تھک جائے گا، وہ بھی انسان ہے. آج کل ہم لوگ نہیں سوچتے نا، ہمارے جو وزیر کبیر ہیں وہ نہیں سوچتے کہ ہمارا کوئی سرونٹ ہے. ہمارے کتنے لوگوں کی جو ہے راستے بلاک ہو جاتے ہیں اور ایمبولینس پھنس جاتی ہیں، کوئی نہیں سوچتا. لیکن اس زمانے کا کیلف جو اتنی بڑی سلطنت پہ وہ رول کر رہا تھا، لیکن انہوں نے بالکل نہیں سوچا کہ میں ایک کیلف ہوں، میں کیوں نیچے اتروں، میں کیوں بائی واک جاؤں وہاں پہ سفر کروں، میں کیوں زمین پہ قدم بھی رکھوں. تو دیکھیں ہمیں کیا میسیج ملتا ہے. ہمیں اس سے میسیج ملتا ہے کہ ہم اپنے آپ کو خدا نہ سمجھیں، اور نوکروں کو بھی ہم نوکر کی طرح نہ سمجھیں، بلکہ ان کو بھی انسان سمجھیں، ان کو بھی جینے کا حق دیں، اور ان کو ہی بتائیں کہ ان کی کیا ویلیو ہے، اور ان کو اتنا ڈیگریڈ نہ کریں نا. تو یہی بات ہمارے کیلف نے، اور ہمارے جو بہت ہی اچھے جو پیغمبر اور نبی گزرے ہیں، اور جن کی مثالیں نہیں ملتی ہیں، کہیں بھی ڈھونڈنے سے نہیں ملتی ہیں، اور آج کل کے زمانے میں تو بالکل بھی نہیں ملتی ہیں. سو مائی ڈیئر فرینڈس اینڈ ویورس، ہم اس جو میری سٹوریز ہیں، آئی ایم 100% شیور کہ آپ نے کوئی نہ کوئی لیسن سیکھا ہوگا، سنا ہوگا، سمجھا ہوگا. اور یہی میری کہنا چاہیے اس چینل کا جو مین پرپس ہے وہ یہی ہے کہ جو معاشرے میں ہونے والی برائیاں ہیں نا، ان کو میں کسی نہ کسی طرح ان کو پوائنٹ آؤٹ کروں، ان کو ختم کرنے کی کوشش کروں، اور کہنا چاہیے کہ لوگوں کو یہ اویئرنیس دوں، ان کو یہ اویئرنیس آئے کہ یہ کیا ہو رہا ہے، یہ کیا کر رہے ہیں، ہم کچھ غلط تو نہیں کر رہے. اوپر والا دیکھ رہا ہے ہمیں، جو کچھ ہم برائی کر رہے ہیں، کسی کے ساتھ برا کر رہے ہیں، اور ہماری پکڑ ہے بہت جلدی. ہمیں اس بات کا علم ہی نہیں ہے کہ ہماری پکڑ کتنی جلدی ہو جائے گی نا. سو اس میسیج کے ساتھ کہ اچھا سلوک کریں، سب کے ساتھ نیکی کریں، آپ کو آگے آنے والے وقتوں میں اس سے اچھا آپ کو اس کا پھل ملے گا. اللہ حافظ. ٹیک کیئر.